दोस्तों बेहतरीन शो, क्या बात, ये देखिए जी माशाल्लाह छोटा बच्चा लगा हुआ है। और दोस्तों खूबसूरत जो भाई कहते हैं ना लंबी ब्रीडिंग के लिए, तो दोस्तों ये रिकमेंड करूंगा। देखे थन देखे माशाल्लाह, मैं कहता हूं कि बिल्कुल परफेक्ट थन है दोस्तों। यहाँ से आप खुद देख सकते हैं, चौकी है, पैलन वैड है, 8 लीटर दूध मुकम्मल फिलहाल गारंटी है जी भाई की, कोई इशू नहीं। अभी और भी बढ़ाएगी, खुराक अच्छी करेंगे। ये सुई है जुबैर भाई, ताजी सुई है, ताजी सुई है जुबैर भाई, आज तीसरा दिन है इसका। दूध बोला कितना कर रही है? हाजिर टाइम जुबैर भाई 9 लीटर है, ठीक है। 2 टाइम चवाई, 2 टाइम चुवाई आ जाए, बिल्कुल तसल्ली कर ले। एक टाइम नहीं 4 टाइम हमारे पास आ जाए, चुवाई कर ले, ठीक है। फिर भी पसंद ना आएगा तो हमारे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद जुबैर खान। खुश आमदीद कहता हूं दोस्तों आपको छच के रंग चैनल में। सबसे पहले दोस्तों आज की तारीख 11 अप्रैल 2026 बरोज़ हफ्ता। तो दोस्तों आपको पता है माशाल्लाह मुतवातिर शौक करवाते रहते हैं, तो आज फिर आप भाइयों के लिए बेहतरीन सा शौक लेकर आ गए हैं। माशाल्लाह जबरदस्त, बिल्कुल तैयार जर्सी क्रॉस का ब्रीड है। यहाँ से आप देख सकते हैं जी, ठीक है, करवाएंगे। बाकी दोस्तों हर किस्म का शौक होता है, मंडी से रिलेटेड भी और इस तरह के भी। तो वीडियो को दोस्तों लाजमी लाइक किया करें, शेयर कर दिया करें, यही आप लोगों की मोहब्बत है दोस्तों मेरे लिए, ठीक है। बाकी टोटल मिलते हैं अफनान भाई से। तो बेहतरीन शौक है दोस्तों, आज फिर से माशाल्लाह मिलते हैं दोस्तों अफनान भाई से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जुबैर भाई, क्या हाल है जी? अल्हम्दुलिल्लाह। और अफनान भाई कैसे हैं आप? ठीक ठाक है जी। सबसे पहले तो तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। जो बैरून मुल्क में है, जो पाकिस्तान में है, उनको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ठीक है जुबैर भाई, आज मेरे पास पैलन वेड़ी है, ठीक है, जर्सी क्रॉस है, मुंह से 2 दांत, ठीक है, और तैयार है बस जुबैर भाई। ठंड में माशाल्लाह पावर वाला ठंड लगा प्यार भाई, बिल्कुल असील माशाल्लाह। ये बच्चे भी तले बेवन जुबैर भाई, कोई परवाह नहीं। और या बच्चे और या माशाल्लाह, देखे दोस्तों बेहतरीन शो, क्या बात, ये देखे जी माशाल्लाह छोटा बच्चा लगा हुआ है। और दोस्तों खूबसूरत जो भाई कहते हैं ना लंबी ब्रीडिंग के लिए, तो दोस्तों ये रिकमेंड करूंगा। देखे थन देखे माशाल्लाह, मैं कहता हूं कि बिल्कुल परफेक्ट थन है दोस्तों। यहाँ से आप खुद देख सकते हैं। और सबसे अच्छा दोस्तों साकिब भाई, सबसे अच्छी जो चीज मैं इसमें मेंशन करना चाहता हूं, तो दोस्तों देखे क्रॉस का जानवर, क्रॉस की सबसे बेहतरीन खूबी क्या होती है दोस्तों, गर्मी और सर्दी बर्दाश्त करने के हवाले से ये जानवर सबसे बेस्ट है। क्योंकि आपको पता प्योर ब्रांड होती है, तो उनके फिर अब ये गर्मी आगे जैसे बाहर आ चुकी है, गर्मी का सीजन स्टार्ट होगा, फिर शदीद गर्मी में आपको पता है कि जो प्योर नस्ल के जानवर होते हैं वो बहुत उनका निगहदाश्त करनी पड़ती है, बहुत ख्याल करना पड़ता है, ठीक है। तो ये जानवर जो है ना दोस्तों गर्मी सर्दी बर्दाश्त करते हैं। और सबसे बढ़कर माशाल्लाह मुंह से 2 दांत, पैलन, फर्स्ट टाइमर हो, और माशाल्लाह हवाना बच्चे ने भी आपको चेक करवाया है, टोटल यहाँ से दिखा भी रहे हैं दोस्त, बिल्कुल हसील चीज है, बच्चे ने भी चेक करवाई है, ठीक है। इसको थोड़ा सा मैं अफनान भाई थोड़ा सा खोल कर दिखा दें, शो करवा दें, शो करवाते, ताकि हमारे भाई मुकम्मल तौर पर ना इसको देख लें, चेक कर लें, पास कर लें, फिर उसके बाद रेट बताते हैं। तो यहाँ से दोस्तों अभी आपको ओपन जो है भाई, ये जी कैमरा इस तरफ लेकर आओ। पहले 2 दांत, मुंह से 2 दांत देखो जुबैर भाई, ये चीज ठीक है। हाँ बिल्कुल तैयार जुबैर भाई, 1 से 2 दिन लेगी इंशाल्लाह, ऐसे बनेगी ना सही चड्डा इंशाल्लाह बनाएगी। और ये देखिए दोस्तों माशाल्लाह बिल्कुल गैप जो होता है ना चारों थनों का, बिल्कुल मुनासिब गैप है, चारों थन ओके हैं। बाकी दोस्तों लंबी ब्रीडिंग के लिए ना घर पे रखने के लिए दोस्तों बेहतरीन चॉइस है। अब यहाँ से देखिए जुबैर भी थन भी, जुबैर भाई थन भी इंशाल्लाह बेंस वाला थन लगा पे, काला थन। और जो इंशाल्लाह चुवाई करेगा ना जिम्मेदार भाई के लिए, जिस औरतें भी कर सकते हैं, बहन भाई जो भी। तो अब यहाँ से देखिए मुकम्मल तसल्ली के साथ दोस्तों थन शन बिल्कुल क्लियर है, ओके हर लिहाज से। अच्छा, कार्गो सहूलत अगर किसी भाई को पसंद आ जाए, पाकिस्तान। और इस दफा हम इसलिए मंडी नहीं गए जुबैर भाई, ये कल से रास्ते बंद है, ठीक है जुबैर भाई, आपको तो पता है, सब लोगों को पता है रास्ते बंद है। बिल्कुल दोस्तों, आपको पता होगा कि ईरान हमारे पास 1-2 बेंसी भी है, एक और गाय भी है, ठीक है। ये भी गबन है? हाँ नहीं, ये सुई है जुबैर भाई, ताजी सुई है, ताजी सुई है जुबैर भाई, आज तीसरा दिन है इसका। दूध बोला कितना कर रही है? हाजिर टाइम जुबैर भाई 9 लीटर है, ठीक है। 2 टाइम चवाई, 2 टाइम चुवाई आ जाए, बिल्कुल तसल्ली कर ले। एक टाइम नहीं 4 टाइम हमारे पास आ जाए, चुवाई कर ले, ठीक है। फिर भी पसंद ना आएगा तो हमारी होगी, ठीक है। और गाय कौन सी? और वो दूसरी जहाँ जुबैर भाई और पेलन बेड़ी है, वो भी मुंह से 4 दांत है। अभी मैंने चुवाई की है सुबह, ये चवाई जुबैर भाई, बच्ची बचा हाई बच्ची है, सही जुबैर भाई, इम्पोर्टेड बच्ची है।
یہ دیکھیں دوستوں اس کے ساتھ ماشاءاللہ یہ دیکھیں خوبصورت بچڑی ہے جی، کیا بات، اور ڈبی بچڑی ہے، ٹھیک ہے، یہاں سے آپ خود دیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ ایچ ایف فرجن کراس کی بریڈ ہے جی، باقی ماں کی منہ سے چار دوستوں دانت ٹھیک ہے اور بتاتا چلو کراس کی بریڈ ہے، لیکن یہاں سے اب آپ کے سامنے اچھا یہ 2 ٹائم ابھی دودھ شود کتنا گارنٹی؟ زبیر بھائی گارنٹی کے ساتھ 8 لیٹر ہے فی الحال، ٹھیک ہے، آج تازی سوئی ہے زبیر بھائی، آج اس کا بھی تیسرا دن ہے، منہ سے 4 دانت، ٹھیک ہے زبیر بھائی، دوستوں کارگو آل پاکستان زبیر بھائی، جو بھائی بھی رابطہ کرے گا انشاءاللہ تابعدار ہیں ہم، اوکے ہو گیا۔ ٹھیک ہے زبیر اب آتے ہیں دوستوں ان کی ڈیمانڈ کی طرف، ڈیمانڈ کی طرف آ جائے اس کی دوستو چلیں جی یہاں سے چلتے ہیں، پہلی ہم جو یہ جرسی کا جانور ہے ٹھیک ہے کراس کا، اس کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں۔ اچھا اس کی اچھی تھی ڈیمانڈ جی زبیر بھائی، ڈیمانڈ تو ہم کر رہے ہیں 5.5 لاکھ روپے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے زبیر بھائی، دینے والی بات ہو تو 4,65,000 روپے کا دیں گے، ٹھیک ہے زبیر بھائی، انشاءاللہ ہو جائے گی دوستو 4.65، اور اس پہ مزید بھی کمی بیچی ہو جائے گی، لیکن دوستو آپ جانور دیکھا کریں اس کی نسل اور اس کی کوالٹی، اور یہ دیکھیں حسیل پن، یہ ہوتی ہے سب سے بڑی چیز زبیر بھائی، بچہ بھی تھلے بیوان جنا، کوئی بالکل پیر بھی نہیں ہلا، جی بالکل بچہ دکھایا بھی ہے آپ نے بڑی، اور کیا یہ دیکھیں بالکل یہ کھڑی ہوگی ہے تھن بھی لگا پیر، اوپن کر کے دوستو تھن لگا پیر زبیر بھائی، ٹھیک ہے، اور ریٹ ہو گیا اس پہ مزید کچھ نہ کچھ انشاءاللہ ہو جائے گی، انشاءاللہ ہو جائے گی جی۔ بھینس کا ریٹ لیتے ہیں جی۔ اچھا اپنان بھائی اس کا کیا ابھی زبیر بھائی، یہ تو آج آپ کو پتہ ہے تیسرا دن ہے، سوئی ہے، ٹھیک ہے، پکا دودھ میں نے آپ کو بتا دیا 9 لیٹر ہے حاضر ٹائم، ٹھیک ہے 2 ٹائم گارنٹی، ہاں 2 ٹائم گارنٹی، ٹھیک ہے زبیر بھائی، پھر بھی آ جائے تسلی کر لے، یہاں پر چوائی کر لے، ٹھیک ہے، پسند نہ ہے تو ہماری ہوگی، اور کرایہ بھی ہم دیں گے، ٹھیک ہے، راستے کا کرایہ بھی، اور جو خدمت ہم سے ہوگا انشاءاللہ ہم کریں گے، بھائی رات بھی گزار سکتے ہیں ہمارے پاس، جو بھی آ سکتے ہیں رات بھی گزار لے، کوئی ایشو نہیں، ٹھیک ہے، چوائی ہوئی ہے ابھی، جی چوائی ہوئی، صبح میں نے چوائی کی ہے، ٹھیک ہے زبیر بھائی، ڈیمانڈ اس کے ساتھ وہ کٹ ہے زبیر بھائی، وہ نر میں دکھا دیتا ہوں، ڈیمانڈ کی طرف اگر آئیں زبیر بھائی، ڈیمانڈ اس کا کر رہے ہیں 6.5 لاکھ روپے کر رہے، ٹھیک ہے، دینے والی بات ہوئے تو 5,70,000 روپے کا دیں گے، اور اس میں کچھ نہ کچھ انشاءاللہ ہو جائے گی دوستو 5.70 ہے، اور اس میں کچھ نہ کچھ مزید بھی کمی بیشی کر دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ کٹا ہے جی نر، وہ بھی آپ کو دکھا دیتے ہیں جناب، یہ بیٹھا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں جی یہ بچڑی اور اس کی طرف، ٹھیک ہے، تو اچھا منہ سے چوگی ہے، پیلن ویڑ ہے، 8 لیٹر دودھ مکمل فی الحال گارنٹی ہے جی بھائی کی، کوئی ایشو نہیں، ابھی اور بھی بڑھائے گی، خوراک اچھی کریں گے۔ ڈیمانڈ کی طرف اگر آئیں زبیر بھائی، ڈیمانڈ تو کر رہے اس کا 4,60,70 کر رہے، ٹھیک ہے، دینے والی بات ہو 4,35,000 روپے کا دیں گے، ٹھیک ہے زبیر بھائی، اور اس میں چلے کچھ نہ کچھ بھی پیار محبت کمی بیشی کر دی جائے گی، چوائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ کارگو سہولت آل پاکستان ہے۔ موبائل نمبر اپنان بھائی 0317 0317 13 30 433 اس پر واٹس ایپ کی زبیر بھائی، اور کال بھی کر سکتے ہیں، کریں جی بچڑی کو۔ اچھا دوستو میرا دل تھا کہ دیکھیں آپ کو نا تھوڑا سا کھڑا کر کے بھی دیکھیں، تاکہ آپ کو بھی یہ ماشاءاللہ، اب یہاں سے بچی دیکھیں آپ کے سامنے ہے دوستو، خوبصورت، یہ دیکھیں بالکل یہاں سے ڈبی بچڑیوں کی شوقین ہے نا، تو بہترین جانور یہاں سے دوستو اب آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں۔ کتنے دن ہوئے ویسے اس کا زبیر بھائی؟ تیسرا دن ہے آج، بچڑی کا تیسرا دن ہے، تیسرا دن ہے زبیر بھائی، تیسرا دن ہے جی، ٹھیک ہے، بالکل تازی، ابھی بولے پہ ہے فی الحال، ہاں بولے پی ہے فی الحال، تو ابھی بولے پہ ہے، ٹھیک ہے۔ باقی یہ ہے کہ دوستو ریٹ فائنل نہیں ہے، ٹھیک ہے، جو بھائی کہہ دیتے ہیں تو کافی بھائی کہتے ہیں نہیں جی نہیں اتنا مہنگا ریٹ ہے، آپ کو پتہ ہے کہ دکان چھوٹی سی دکان پہ بھی جائیں تو وہاں پہ بھی اگر کوئی چیز خریدیں تو بارگیننگ کرنی پڑتی ہے، تو ریٹ فائنل نہیں ہوتے، ان میں کمی بیشی ہو جائے گی، پیار محبت کر دی جائے گی دوستو، یہ نہیں کہ ریٹ فل اینڈ فائنل ہے، ٹھیک ہے۔ کارگو سہولت آل پاکستان ہے، اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے، اللہ حامی و ناصر، پاکستان زندہ باد۔